रहे कि जावेद साहब जब पीडीपी में थे, जावेद साहब का कहना नहीं, अब पर्सनल छोड़ दिया आप बेटा। वही बोल रहा है कि वो वीडियो जो है वो लोग चढ़ाते हैं बार बार। जब हम पीडीपी में थे, उनके लिए देखें, कल से सोशल मीडिया पे कई लोग जो है, इसमें अगर हम मोहम्मद रफीक रतर साहब की बात करें, वो भी कहता है कि ये एनसी का प्रोग्राम था। इसमें वेंडर्स के जो लोग हैं वो परेशान हाल है, क्योंकि उन्होंने कई लोगों ने इसमें जो रेडे है वो बंद रखे हैं, उनके लिए जगह नहीं है। क्या ऐसा कुछ होगा? तो हम नरवा की तरफ चलेंगे, क्योंकि पिछले साल जो है पलेहरन से लेकर कावहर तक जो रोड है, मैग्डमाइजेशन रोड है या कहीं पे पुल बनाए गए हैं PMGSY ने, तो वहाँ के लोग जो परेशान हाल है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं तामिल इरशाद में मजीद शेरी। इस वक्त हम शुमाली कश्मीर ज़िला बारामूला की अगर हम बात करें तो ज़िला बारामूला में मौजूद है। हमारे साथ आज बातचीत करने के लिए मौजूद बारामूला के MLA यानी जावेद हसन बेग साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है बेग साहब से जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर हम बारामूला की बात करें, खासकर नेशनल हाईवे की, दिलना से लेकर उड़ी तक नेशनल हाईवे जो है खस्ता हाल है, तो जावेद साहब से जानने की कोशिश करेंगे। जावेद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ वक्त देने के लिए। जी, मैं आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ तशरीफ लाए हैं। आपको भी मालूम है कि जब ये हुकूमत बनी उस वक्त टेल एंड था जी, और दिसंबर में हुकूमत बनी थी, और 31 मार्च तक, लास्ट ईयर 31 मार्च तक हमारे पास अपने वो फंड्स नहीं थे जिस तरह आज मेरे पास फंड्स हैं। उस वक्त ये फंड्स नहीं थे। पिछला बजट था, LG साहब के दौर का इलेक्शन हुआ था, तो जब हुकूमत बनी उसने लाइबिलिटी ये कैरी की, लाइबिलिटीज को रिमूव करने की कोशिश की गई। हमारा फाइनेंशियल ईयर पिछले 31 मार्च से इस 31 मार्च तक है, और मैं अल्लाह ताला के सामने सरबसजूद इस लिहाज से हूँ कि हमारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं। लेकिन जो ये नेशनल हाईवे है, ये जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट को प्रिटेन नहीं करता, ये डिफेंस मिनिस्ट्री को प्रिटेन करता है, और ये नेशनल हाईवे जो है, नेशनल हाईवे अथॉरिटीज ऑफ इंडिया, उनको प्रिटेन करता है। बड़ी कोशिश की, जब पिछले साल हमारी डिप्टी CM साहब के साथ मीटिंग होगी, उसमें बीकन के लोग भी थे, उस वक्त भी इनको मैंने बताया। उसके बाद इनको 2-3 बार मैंने चिट्ठी भी लिखी, मैंने असेंबली में भी इसका जिक्र किया, पिछले साल असेंबली में जिक्र किया, इस साल मैंने क्वेश्चन भी लाया, उस पर भी बात की, लेकिन ये लोग टस से मस नहीं। क्योंकि पहले ज़माने में जब हम स्टेट हुड थे, और स्टेट हुड की वजह से जो हमारे इख्तियारात थे उनका इस्तेमाल करके इनसे काम करवा लेता था। यूं भी आपने देखा होगा, बीकन एक ये समझे चिनार के दरख्त की तरह इनकी इंतहाई सुस्त कारकर्दगी, बिल्कुल बहुत सुस्त कारकर्दगी होती है। जो आम हालात में जो काम 6 महीने में हो सकता है, ये वही काम 2 साल 3 साल में करते हैं जी। तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं था सिवाय इसके कि मैं इनको एक कानूनी तरीके से डील करूं, और उस सिलसिले में मैंने इनको लीगल नोटिस दिया। मैंने लीगल नोटिस दी है, 15 दिन के अंदर वो जवाब देंगे, और अगर ये इस तरह से नहीं तो मैं कंटेस्ट करूंगा इनके खिलाफ, हाई कोर्ट में केस करूंगा, चाहे मुझे कहीं पर भी जाना पड़े। मैं इनके खिलाफ एक कानूनी और आईनी महाज पर एक जंग जरूर लड़ूंगा। उसमें बारामूला के ज़ी-शूर जो लोग हैं वो भी इंशाल्लाह हमारे शाना बिशाना होंगे, और हम इसको एड्रेस जरूर करवाएंगे। पहले तो मुझे यकीन है कि इसमें कुछ पेशरफ्त होनी चाहिए। इसमें DC साहब ने भी इंटरवीन किया है, इसमें डिवीजनल कमिश्नर साहब ने भी इंटरवीन किया है, हमने भी इंटरवीन किया है। तो आप देखेंगे इस साल इस सिलसिले में क्या हम हासिल कर पाते हैं। जावेद साहब, रोकना चाहेंगे क्योंकि कुछ ही दिन पहले आपने एक लीगल नोटिस भेजी है बीकन अथॉरिटीज को, क्योंकि जो ही वो खबर अखबार में आई है, बारामूला के लोग या उड़ी के लोग जो है, या शेरी इलाके के लोग जो है, वो खुश हुए इसमें कि जावेद साहब ने वाकई इस तरह जो है कदम उठाया है, क्योंकि लोग इतना परेशान हैं, लोग परेशान हाल है, गाड़ियां जो है खराब हो चुके हैं, बीमार परेशान हाल है, कोई बारामूला से आना नहीं चाहते बारामूला की तरफ। तो क्या सोचकर आएंगे आप बारामूला में, क्योंकि नया बारामूला कुछ होना चाहिए? देखें, ये बारामूला के लोग जो है, आप जर्नलिस्ट हजरात हैं, सबको इस बात का बखूबी एहसास होना चाहिए कि जो चीज़
آپ کے ایم ایل اے کے دسترس میں ہے, آپ کے ایم ایل اے اسی میں جواب دہی. صحیح بات. یہاں جو نیشنل ہائی وے ہے, نیشنل ہائی وے کے حوالے سے میں آواز اٹھا سکتا ہوں. ریاست جموں کشمیر کی حکومت ان کو لکھ سکتی ہے, لیکن یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. ہم نے ان کو یہ کام کروانے پر مجبور کرنا ہے, قائل کرنا ہے, تیار کرنا ہے. اس کے لیے جتنے بھی ہمارے پاس آپشنز ہیں ان سب کو ایگزاسٹ کرنا ہے, اور کوشش یہ کرنی ہے کہ ان کو جواب دہ بنائیں اور اسے یہ کام کر کے لے لیں, اور اس سلسلے میں مل جل کے سب کو کام کرنا ہے. اگر یہ آپ کو لگتا ہی ہے کہ اگر یہ اسٹیٹ گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہوتا تو میں نے اس پہ کام نہیں شروع کروا دیا ہوتا. جو میرے سارے پروجیکٹ ہیں وہ آ رہے ہیں. آپ کو میں یقین دلاتا ہوں جو ایک ایم ایل اے کا کام ہے وہ میں بخوبی کر رہا ہوں. جو گورنمنٹ کا کام ہے وہ گورنمنٹ کو کرنا ہے, جو گورنمنٹ آف انڈیا کا کام ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا کو کرنا ہے. اگر لوگ بارہ مولہ کے یہ سوچتے ہیں کہ ایم ایل اے بارہ مولہ گورنمنٹ آف انڈیا کے کام بھی کرے گا, جو پارلیمنٹ کے کام ہے, جو وہاں کے منسٹروں کے کام ہے وہ بھی ایم ایل اے کرے گا, تو پھر یہ اس طرح کا ایم ایل اے تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ جو گورنمنٹ آف انڈیا کے کام بھی کرے گا. میرے جو معاملات ہیں وہ میں یہاں اٹھاؤں گا. ہمارے ممبر پارلیمنٹ سے میں نے کل شام کو چودھری صاحب سے ٹیلی فون پر بات کرنے کی کوشش کی, ان سے بات نہیں ہو سکی. میں آج ان سے بھی بات کرنے والا ہوں کہ وہ وہاں بھی یہ مسئلہ اٹھائیں گے. میں دلی بھی جا رہا ہوں اس سلسلے میں, میں یہاں اسی پہ رکا نہیں رہوں گا. تو یہ ہے کہ ایک بہت ہی شرمندگی ہونی چاہیے اس ڈپارٹمنٹ کے لیے کہ اسی ڈپارٹمنٹ پر ان کا سارا دباؤ ہے, اور اسی کو انہوں نے اسی روڈ کو یہ چھوڑ دیا ہے ہم لوگوں کے لیے, جیسے ہم انسان نہ ہوں جیسے جانور کو. تو میں اپنا کام کروں گا اور اللہ کے فضل و کرم سے ہر ایک پلیٹ فارم پر یہ آواز اٹھاؤں گا. پارلیمنٹ کے اندر بھی اس آواز کو اٹھواؤں گا, اس کو میں ادھورا نہیں چھوڑوں گا. تو یہ میری کوتاہی نہیں ہے, یہ میری وجہ سے نہیں ہے. پچھلے 2019 سے 2018 سے پہلے یہ حالت نہیں تھی اس روڈ کی, کیونکہ اس وقت اسٹیٹ روڈ تھا, ہم اس وقت ان سے کام لیتے تھے. یہ اس کے بعد یہ بے لگام ہو گئے ہیں, یہ سوچتے ہیں یہ کسی جگہ جواب دہ ہی نہیں ہے. آپ کو کہیں اب بیکن دکھائی دیتا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ سوچتے ہیں اب یہ یونین ٹیریٹری بن گئے, ان کا کیا اختیار ہے. کیا آپ نے آپ کو جموں کشمیر کے لوگوں سے, جموں کشمیر کے اداروں سے, جموں کشمیر کی حکومت سے بڑا سمجھتے ہیں. تو یہی تو ایک جدوجہد ہے, یہی تو نقصان ہمارا ہوا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید 5 اگست 2019 کو کچھ نہیں ہوا. اگر کچھ نہیں ہوا تو پھر یہ جو تم دیکھ رہے ہو یہ کیا ہے؟ یہ منمانیاں ان کی اس وجہ سے چل رہی ہے کہ ہمارے پاس وہ جو تھا جس کی وجہ سے ہم ان کو جواب دہ بناتے تھے وہ کھو گئے. تو اللہ کرے گا سب بہتر. جاوید صاحب, کہ حال ہی میں جو بارہ مولہ ایڈمنسٹریشن یا جموں کشمیر پولیس نے جو ڈائیورشن کی ہے بارہ مولہ میں, جو جہاں پہ بھیڑ ہوتی ہے یا لوگوں کو آنے جانے میں مشکلات ہوتی ہے, اس وجہ سے جموں کشمیر پولیس کا اس میں خاص رول ہے, ایس ایس پی صاحب کا. اس میں وینڈرز کے جو لوگ ہیں وہ پریشان حال ہے, کیونکہ انہوں نے کئی لوگوں نے اس میں جو ریڈے ہیں وہ بند رکھے ہیں, ان کے لیے جگہ نہیں ہے. کیا ایسا کچھ ہوگا ان کے لیے؟ یہ ساری چیزیں آپ ایک سوال میں پوچھتے ہیں. ایک طرف آپ مجھے کہتے ہیں کہ ایس ایس پی صاحب نے اچھا کام کیا, ڈی سی صاحب نے اچھا کام کیا, دوسری طرف آپ کہتے ہیں ان کو تکلیف ہو رہی ہے. بات یہ ہے کہ جو قصبے کی سڑکیں ہیں یہ لوگوں کے چلنے کے لیے ہیں, قصبے کی جو دکانیں ہیں وہ کاروبار کے لیے ہیں. سڑکوں کے اوپر پارکنگ اور سڑکوں کے اوپر ریڑیاں, یہ صرف یہاں ہمارے یہاں ہو سکتا ہے, کہیں اور اس کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. مبارکباد کے مستحق ہیں. میں نے پچھلی انٹرویو ایک میں کہا تھا کہ جس دن ڈی سی جائیں گے بارہ مولہ قصبے کے بہت سارے حالات جو ہے وہ بدل جائیں گے. اب دیکھیں جب سے یہ ہمارے نئے ڈی سی صاحب آئے ہیں, ان کی وجہ سے اور ایس ایس پی بارہ مولہ کی وجہ سے جو ان کا کوارڈینیشن ہے, جو ان لوگوں کا ویژن ہے, جب اس پہ عمل درآمد انہوں نے شروع کر دیا تو آپ کو بارہ مولہ ٹریفک نظام میں بہت بہتری نظر آتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اس طرح کی کوئی ایک پروسیجر ہوتا ہے, اس سے کئی لوگ ڈسپلیس ہوئے, اب ان کو کس طرح سے ہم اکاموڈیٹ کریں گے, عزت کے ساتھ, وقار کے ساتھ ان کو کیسے جگہ پرووائڈ کریں گے. یہ نیکسٹ سٹیپ ہے. پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ہم ایک سسٹم ان پلیس کریں. جب یہ سسٹم بنے گا, لوگوں میں ڈسپلن آئے گا, ان کو پتا ہوگا ہم گاڑی کہاں رکھنی ہے, کیسے رکھنی ہے, کس روٹ سے ہم نے جانا ہے, کس روٹ سے آنا ہے. اسکول بچیاں آتی ہیں ان کو پرابلم ہوتی ہے, بزرگ ہسپتال جاتے ہیں ان کو پرابلم ہوتی ہے, ٹریڈرز کو پرابلم ہوتی ہے, ایون ریڈی والوں کو پرابلم ہوتی ہے. تو یہ پرابلمز کا جب آپ سلوشن ڈھونڈتے ہیں تو کئی چیلنجز آتے ہیں. ان چیلنجز کو بھی انشاءاللہ جو یہ ڈی سی صاحب کا ہے, ایس ایس پی صاحب کا جو ویژن ہے, اس میں وہ بھی باعزت اور وقار انشاءاللہ اکاموڈیٹ ہو جائیں گے اور ایک سسٹم بھی ٹھیک ہو جائے گا.
लोगों को राहत भी मिलेगी, साफ सुथरा माहौल भी मैसर हो जाएगा चलने फिरने के लिए। साथ में जो डिस्प्लेस हो गए हैं, चाहे वो रेडी वाले हैं चाहे वो ट्रांसपोर्टर हैं, उनको भी किसी न किसी तरह से किसी न किसी जगह अकोमोडेट कर दिया जाए। तो हम नरवा की तरफ चलेंगे, क्योंकि पिछले साल जो है पलेहारन से लेकर कावहार तक जो रोड है, मैग्नेमाइजेशन रोड है या कहीं पे पुल बनाए गए हैं PMGSY ने, तो वहाँ के लोग जो परेशान हाल है, क्योंकि मटेरियल ठीक नहीं है, तो उसमें गड़बड़ हुआ उस रोड पे। क्योंकि कई दिन पहले आपने भी उस पे एक कमेंट लिखा है, वहाँ पे एक लड़का था, जाफर है उसका नाम, उसने कहा कि यहाँ पे उन्होंने पोल लगाए हैं रोड पे, तो उसने शायद आपने भी उस पे कमेंट किया है, तो क्या इस पे क्या कहेंगे आप? क्योंकि आपने जाफर ने जो देखे वो क्या हुआ है, मैंने वो सारी मालूम की है। वो मैंने पैसे छोड़े लाइन शिफ्ट करने के लिए, वहाँ लोगों की डिमांड थी। वहाँ वो जिसने जो कॉन्ट्रैक्टर है उसने ये बड़ी गलती की है कि वहाँ उसने मशीन से खड्डा खोदा है, लेकिन अभी वो तार नहीं लगी है, अभी वो काम इन प्रोग्रेस है। तो अब चूंकि वो सोशल और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, उसने ये एक वो डाला है और ये उसको सीधा मुझे फोन करना चाहिए था। इसमें इतना बड़ा क्या मसला है, 2 पोलों को ठीक करना है। PMGSY के खिलाफ वो जो नहीं, मैं पोल्स की बात कर रहा हूँ। वो जो वहाँ पर पोल्स हैं उसमें एक औरत ने भी एक एतराज किया है, वो मसला एड्रेस हो जाएगा। पोल देखें क्या होता है कि जब ये लाइनें जाती हैं उस वक्त लोगों की कंस्ट्रक्शन नहीं होती। जब लाइनें कंस्ट्रक्ट हो जाती हैं उसके बाद लोग तामीर करते हैं। तो जाफर साहब को ये भी मालूम होना चाहिए कि हम उनके गाँव को राहत पहुंचा रहे हैं, है ना। उन लोगों ने, उनमें से बेशतर ने बाद में मकान बनाया। अब उनके मकानों को प्रोटेक्शन के लिए मैंने अपनी CDF में से पैसा दिया और उनको राहत पहुंचेगी, उसका उसने जिक्र नहीं किया। उसका जिक्र किया जिसमें वो ये समझता था कि भाई चले अब ठीक है, जो उसने किया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई वो जो सर मसला वो PMGSY का रोड नहीं है, वो PMGSY का रोड नहीं है। वो जो वहाँ पे रोड बने हैं वो नवाड के रोड बने हैं या स्टेट सेक्टर के रोड बने हैं। तो इस साल देखते हैं कहाँ पहुंचेंगे, कैसे पहुंचेंगे, कि कितना किस इलाके में कितना काम होगा। उस इलाके में अच्छा काम हुआ है, मैं बड़ा मुतमिन हूँ। आपको भी पता है उस इलाके में हमने कितना काम किया है। नरेगा के थ्रू भी बहुत सारे काम। नरेगा तो अलग चीज है, वो तो लोगों का अपना प्रोग्राम होता है, लेकिन मैं ये कहता हूँ पिछले 20 साल में उस इलाके में बहुत काम किया है। मैं जब उंगलियों पे गिनूंगा तो गिन के बता दूंगा। तो वहाँ आप देखो जो मेरे साथ इलाके आए हैं संग्रामा के, उनकी हालत जाके देख लो तो पता चलेगा। ये बारामूला कॉन्स्टिट्यूंसी डिलिमिटेशन के बाद दुगनी हो गई है, जो पहले थी उससे दुगनी हो गई है ये कॉन्स्टिट्यूंसी। वहाँ पहले ये 2 तहसीलें होती थी और कुछ गांव होते थे, अब तो इसकी बात ही नहीं है। अब तो निसब से ज्यादा संग्रामा इसके साथ जुड़ गया, यहाँ से रफियाबाद इसके साथ जुड़ गया। तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी पे तकरीबन 60% बोझ पड़ गया, एडिशनल बोझ पड़ गया, और वो बाकी कॉन्स्टिट्यूंसियों से काटा और हमारे बारामूला के साथ जोड़ दिया। तो आपके बारामूला MLA को कई चैलेंजेस हैं। एक तरफ टाउन है, एक तरफ 163 गांव है, आपके पास रिसोर्सेज जो है उसी रिसोर्सेज में ये करना है। तो ये मैं तजुर्बे, थोड़ा बहुत तजुर्बा है काम करने का। मैं सारा कुछ देखता हूँ, सारा कुछ सुनता हूँ। अब किस महाज पर इंसान सफाई पेश करता रहेगा। अल्लाह मुझे देखता है और वो अल्लाह ये भी जानते हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या कौन सी कोशिश कर रहा हूँ, कैसे मैं इस कॉन्स्टिट्यूंसी में सबके साथ अल्लाह के फजल से इंसाफ करूंगा। लोग बाद में जज करेंगे। आपका जो यहाँ से आपका मुखालिफ है वो यहाँ से कभी आपका हो नहीं सकता, और जो यहाँ से आपके साथ है वो कभी आपको छोड़ नहीं सकता। तो सियासत में होता है। इसी में एक और बात हमें याद पड़ी सर, कल जो है वहाँ पे डाक बंगलों में एक शान वालमुल्क का प्रोग्राम था, सिविल सोसाइटी बारामूला ने वो प्रोग्राम अंजाम दिया है, जिसमें चीफ गेस्ट जावेद अहमद डार साहब भी मौजूद थे और आप भी वहाँ पे थे एज MLA की हैसियत से, और बहुत सारे MLAs वहाँ पे थे। तो कल से सोशल मीडिया पे कई लोग जो है, इसमें अगर हम मोहम्मद रफीक रतर साहब की बात करें, वो भी कहता है कि ये NC का प्रोग्राम था। तो इसमें क्या कहेंगे सर आप? मैं किसी शख्स को जहन में रख के रेस्पॉन्ड नहीं करूंगा। मैं MLA बारामूला जी, और ये जहां हमको दावत की जाती है हम उस दावत में जाते हैं। सही। मेरे लिए बड़े एजाज की बात है कि जो जिन लोगों ने ये प्रोग्राम रखा था, इसके ऑर्गेनाइजर्स ने जो ये प्रोग्राम रखा था, इसमें बड़े बड़े दानिश्वर लोग थे। बिल्कुल। प्रोफेसर इस्माइल साहब थे जो हमारे उस्ताद रहे, प्रोफेसर इरशाद थे वहाँ पे, डॉक्टर इरशाद साहब थे
جو نارتھ کیمپس کے ڈائریکٹر بھی رہے ہیں وہ بھی اس میں تھے. اس میں ظفر ترنگو صاحب بھی تھے. اس میں جو ہماری انڈسٹریل یہاں ان کے پریزیڈنٹ بھی تھے. اس میں ڈرگ ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی تھے. اس میں ٹرانسپورٹ والے بھی تھے, رائٹرز فورم والے بھی تھے, پاور ایسوسیشن بھی تھی. تو فوڈ گروورز کے پریزیڈنٹ وہ سارے تھے. اس میں جتنے لوگ بھی تھے ان میں سے کوئی شخص رتبے اور درجے میں ہم سے کم نہیں تھا. اب کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی گورنمنٹ ہوتی ہے, جب کوئی منسٹر آتا ہے, آپ ہم لوگوں کو دعوت پاتی کون کہاں بیٹھے گا یہ فیصلہ ہم نہیں کرتے. یہ فیصلہ آرگنائزر سے, صحیح, یہ میں نے نہیں کیا ہے. مجھے جہاں بٹھایا انہوں نے وہاں جا کے بیٹھ گیا. اور میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میں اگر ان لوگوں کے ساتھ بیٹھوں یا ان کے سامنے بیٹھوں دونوں صورتوں میں جواب دے نہیں. بالکل میرے رفیق صاحب کے سامنے بھی آنسر ہے بیکاز آئی ایم ہز ایم ایل اے, ان کا ایم ایل اے ہوں, وہ مجھے پوچھ سکتے ہیں, ان کے سامنے بھی جواب دیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے, میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان سیاست میں ہو, سوشل سروس میں ہو, تو ایگو گھر میں رکھنا چاہیے. انسان انا گھر میں رکھنا چاہیے. جو آدمی ایگوئسٹک اوور ایگوئسٹک اس کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے. صحیح, ٹھیک ہے نا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, بڑی اہم بات کہ انسان طاقتور کے سامنے خودداری کے ساتھ سر اٹھا کے جینا چاہیے, اور کمزور کے سامنے جو آپ سے کمزور اس کے سامنے سر جھکا کے جینا چاہیے. تو یہ جتنے لوگ تھے, جن لوگوں کا آپ نے ذکر کیا, سب محترم ہیں. ان کو کوئی شکوہ گلہ اگر ہے تو ان کا گلہ شکوہ ہو سکتا ہے وہ آرگنائزر سے ہو. ہم سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے, وہ سارے ہمارے دوست ہیں, بھائی ہیں, عزیز ہیں. اب جو یہ تنقید کرنے والے نقاد جو ہوتے ہیں یہ تو ہمیشہ کرتے رہیں گے, اس کو آپ کیا کرو گے؟ نہیں سر, اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ویڈیو میں وہ بول رہے ہیں کہ جاوید صاحب جب پی ڈی پی میں تھے, جاوید صاحب کا کہنا نہیں, اب پرسنل چھوڑ دیں آپ بیٹا. وہی بول رہا ہے کہ ویڈیو جو ہے وہ لوگ چڑھاتے ہیں بار بار, جب ہم پی ڈی پی میں تھے. ان کے لیے دیکھیں, وہ مجھے میری بات سنیں آپ, میں ایم ایل اے ہوں, سیکنڈ ٹائم ایم ایل اے ہوں, میری 30-28 سال مجھے سیاست میں ہو گئے ہے نا. تو میرے بارے میں جب وہ بات کریں گے تو ان کو اختیار ہے, میں ان کے بارے میں کیا بات کروں ابھی. جب وہ کسی سیاست میں اس مقام پہ پہنچیں گے جہاں مجھے ان کو ڈسکس کرنا چاہیے, تو میں ضرور ان کو اس وقت ڈسکس کروں گا جب سیاست میں ان کا کوئی قد ہوگا. ابھی ان کو کہنے دیں, ایز اے ووٹر he has a right to say certain things and he has said certain things, اور میں ریسپیکٹ فلی عزت کے ساتھ ان کو سن لیتا ہوں. ہر بار انسان اپنی صفائی نہیں پیش کرتا. تھینک یو. چلو, آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ وقت دینے کے لیے.